अस्सलामु अलैकुम। तो यकीन ही नहीं आया। पहले खान साहब का वेट बहुत ज़्यादा कम हुआ है, 6-7 kg उन्होंने लूज़ किया वेट, लेकिन बहुत हौसले में हैं। बहुत बड़े बहादुर लीडर हैं कि जेल की कोठरी में बैठ के भी वो बार बार अपने वर्कर और कारकुनान के हौसले के लिए मुझे पैगाम देते रहे। मैंने डेरा गाजी खान को बताया कि कैसे ख़वातीन ने, लोगों ने मुझे 1.5 लाख वोट आपके नाम के ऊपर दिया है, बड़ा इस बात के ऊपर खुश हुए। कासिम सुलेमान की उन्होंने अपने बेटों की बात की, अपने उन्होंने काल कोठरी का जिक्र नहीं किया, बेगम साहिबा का भी इस तरह उन्होंने जिक्र नहीं किया कि जो जुल्म हमारे ख़िलाफ़ हो रहा है, लेकिन उन्होंने कहा कि 1 हफ़्ते के अंदर एक दफ़ा फ़ोन पे बात कराई जाती है बेटों से, वो भी अब नहीं करवाई जाती। उस पे थोड़े ऐसे अफसरदा हो गए, लेकिन बहुत हौसले में हैं। वेट लॉस उनका हुआ है, बार बार अपने वर्कर्स का पूछते थे, लोगों का पूछते थे, और ये भी उन्होंने कहा है कि तैयारी करें, साल तक इलेक्शन हो रहा है। अच्छा सरताज, आपने बताया कि खान साहब अपने बेटों को लेकर वो बहुत ज़्यादा कंसर्न है, तो क्या बताया, कितना मिस कर रहे हैं वो अपने बेटों को? नहीं ना, उन्हें वो 1 हफ्ते में एक दफ़ा फ़ोन पे बात कराई जाती, वो भी उन्होंने नहीं करवाने दी ना, उनकी नहीं करवाती। और बुशरा बीबी साहिबा का जब हमने जिक्र किया कि पाकिस्तान की ख़वातीन सब उनके साथ खड़ी हैं, तो इस बात पे उनका हौसला बुलंद हुआ, लेकिन उन्होंने कहा कि जब उनके ऊपर सारे केसेस ख़त्म है तो बुशरा बीबी को सिर्फ इसलिए सज़ा दी जा रही है क्योंकि वो खान साहब की बेगम साहिबा है। अच्छा सरताज गुल साहिबा, ये बता दीजिएगा कि एक आम रहनुमा जो होता है वो गिरफ़्तार होता है तो हीरो बन जाता है पीटीआई का, खान साहब बाहर आएंगे तो क्या मनाजिर देख रही हैं आप? खान साहब इंशाल्लाह बहुत जल्द बाहर आने वाले हैं, सारे झूठे केसेस उनके ऊपर ख़त्म है, सज़ा उनकी सस्पेंड हो चुकी है। वैसे भी आप हमारे साथ तो बहुत सारे लॉयर्स आगे, उनसे पूछ लेगा जिसमें केस में या जिस सज़ा में आप 1 साल काट लेते हैं, उसमें आपको उसके बाद ज़मानत ज़रूर मिलनी होती है। तो खान साहब इंशाल्लाह बहुत जल्द बाहर आएंगे। ज़ाहिर बात है वो मनाज़र जब वो बाहर आएंगे, वो एक और लीडर बन चुके हैं, वो बहुत बहादुर लीडर बन चुके हैं, और जो अब लोग उनके साथ खड़े होंगे ना, वो एक और मंजर होगा, वो फिर हिस्ट्री चेंज होगी। सरताज गुल, आखिरी बताइएगा कि इमरान खान और आपका जब काफ़ी तकरीबन 1-1.5 साल बाद आमना सामना हुआ, तो उस वक्त क्या लम्हात थे, ज़रा वो हमसे शेयर कीजिए। नहीं, ये सारी बातें बर्दाश्त तो नहीं होता कि आप पाकिस्तान के सबसे बहादुर लीडर को, सच्चे लीडर को, पाकिस्तान का मुकदमा कर लड़ने वाले लीडर को आप इस तरह जेल में, काल कोठरी में देखें और उनका जेल ट्रायल हो रहा है, बर्दाश्त तो नहीं होता। ज़ाहिर बात है इंसान नहीं बर्दाश्त कर सकता, फादरली फिगर है, और मेरा तो अपना एक वोट भी नहीं है ज़ाती, सारा वोट इमरान खान के नाम पे मैंने दिया हुआ है, तो अफसोस तो मुझे बहुत हुआ, लेकिन एक ही जब उन्होंने सर के ऊपर हाथ रखा तो फिर मेरा हौसला बहुत बुलंद हुआ है। मैंने कहा ये कमाल का लीडर है। मैंने खान साहब को बताया, मैंने कहा आप जेल में बैठे हुए बेगुनाह, लेकिन आपके नाम पे मैंने 1.5 लाख वोट लिया है। फिर उन्होंने मुझे कहा तो तुम बहादुर हो, इससे तो मैंने तुम्हें पार्लिमानी लीडर बनाया है। मेरे लीडर के ये अल्फाज मेरे लिए कि वो बहादुर लोगों के लिए उन्होंने बात की, मुझे बहादुर लोगों के साथ में शामिल किया, इस पे मेरा ख्याल है कि हौसले भी बुलंद हुआ, सर फ़ख्र से भी बुलंद हुआ। सरताज गुल साहिबा, थक रही नहीं है? 1-2 हफ्ते हो गए आप लोग यहाँ पर बैठ रहे हैं, इतनी गर्मी है और भूख नहीं लगती आप लोगों को? भूख लगती है ना, हम थकते हैं, लेकिन ये कि खान का नाम लेने वाले लोगों में से हैं, चाहे पार्लियामेंट का फोरम हो, ये फोरम हो, मीडिया को, सोशल मीडिया को, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का हो, हमारे हल्के, हमारे इलाके, हर फोरम पे हम नाइंसाफ़ी के ख़िलाफ़, मैंडेट चोरी के ख़िलाफ़, अपने कारकुनान को अबडक्शन के ख़िलाफ़, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ जुल्म, जराइम और फस्तायत हो रही है, हमारे लीडर को बेगुनाह जेल के अंदर रखा है, बुशरा बीबी को, हमारे बाकी लीडरान को और वर्कर को, उसके लिए हम हर फोरम को एक्सरसाइज करेंगे। अच्छा, 2 हफ्ते होने को हैं, आपको लगता है कि हुकूमत को इसके असरात पड़ रहे हैं या इसका फ़र्क पड़ रहा है? देखिए, आई एम रियली सॉरी, हुकूमत तो बहुत ढीठ है। अगर ढीठ ना होती तो 17 सीटों वाली जमात इस वक्त ज़बरदस्ती कुर्सी के ऊपर 180 सीटों वाली जमात के ऊपर वो बिल्डोज करके यहाँ ना बैठी हुई होती। तो आप हुकूमत को छोड़े, इंसान को अपने हिस्से की शम्मा रोशन करनी चाहिए, इंसान को अपने हिस्से की जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठानी चाहिए। बाकी ढीठ हुकूमत है, फस्तायत के ज़रिए आए, जबर के ज़रिए आए, पूरे पाकिस्तान को FIR के अंदर चेंज किया हुआ है, वो अपना जुल्म करते रहेंगे, हम जुल्म के खिलाफ आवाज़ उठाते रहेंगे। अच्छा, मर्द जो होते हैं वो मजबूत जान होते हैं, वो तो भूख बर्दाश्त कर लेते हैं, आप तो कमज़ोर जान हैं, क्या किस तरह ये बर्दाश्त करती हैं शाम तक? हालात ख़राब उल्टे हो गए, अब जो है ना ख़वातीन बहुत रिजिलियंट हो गई हैं।
اب خواتین جو ہے نا، آپ دیکھیے پاکستان تحریک انصاف کی خواتین نے تو ثابت کیا ہے کہ برابر کا ظلم ہوا ہے، لیکن پاکستان کی تحریک انصاف کے خواتین کھڑی رہیں، مار بھی کھاتی رہیں، FIR بھی ہوتے رہی، ابھی تک جیلوں کے اندر بھی ہیں. ہم ہر روز 47 FIR کے آگے ڈٹے ہوئے ہیں، بیل بھی کرواتے ہیں. تو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اور خواتین نے تو ثابت کیا ہے کہ یہ جیسے تگڑے جیسے ان کا لیڈر عمران خان تگڑا ہے. اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتائیے گا، آپ متعدد بار یہ کہہ چکی ہیں کہ آپ خان صاحب سے ملنا چاہ رہی ہے، لیکن ابھی تک ملی نہیں ہے. کیا وجہ، آپ کو کیوں نہیں ملنے دیا جا رہا؟ نہیں، میری باری تو خیر کبھی بھی نہیں آئی، لیکن میری الحمدللہ پہلی چیز پہ الحمدللہ کری، اور وہ کیا ہے کہ میری جیل ٹرائل میں عمران خان سے ملاقات ہوگی، میرے لیڈر میں. یعنی میرا جیل ٹرائل تھا. جیل ٹرائل سے تو لوگ بھاگتے ہیں، قانون اور انصاف جب ناپید ہو جائے تو آپ FIR سے شریف لوگ ڈرتے ہیں. لیکن چونکہ FIR کا تو مذاق ہی پاکستان کے اندر بڑھ گیا. بائی دا وے FIR کے اوپر جو پورا چیپٹر لکھا جائے گا نا، جس میں کوئی ایکس-رے چور کو MNA کو بنا دیا گیا، ہمیں کوئی گائے چور بنا دیا گیا، کسی کو بجلی چور بنا دیا گیا، کسی کو بلب چوری کرنے پہ لگایا، وہ بھی ایک الگ سے چیپٹر لکھا جائے گا. لیکن میری اڈیالہ جیل میں میرا جیل ٹرائل شروع ہوا ہے تو میری خان صاحب سے وہاں پہ زبردست قسم کی ملاقات کی. میں عوام بار بار ایک اعتماد کرتی ہے کہ اس ملک کا سب سے بڑا لیڈر عمران خان ہے. جہاں تک کرسیاں گننے کی بات ہے، لوگوں کے گننے کی بات ہے، مجھے یاد ہے PMLN کا کہ یہ ہمیشہ کرسیاں بیچارے گنتے رہتے تھے، یہ کرسیاں گنتے رہیں گے. اصل میں ان کی تو خود تو جلسے کر نہیں سکتے، یہ عوام میں جا بھی نہیں سکتے، عوام میں یہ 20 لوگوں میں بھی نہیں جا سکتے. عوام ان سے پوچھتے ہیں کہ تم نے ووٹ تو لیا نہیں ہے، بغیر سیکیورٹی کے نہیں جا سکتے. پاپولیرٹی بھی ختم ہے، ان کی عزت بھی ختم ہے. تو جہاں تک پاکستان تحریک انصاف کی بات ہے، پاکستان تحریک انصاف کا ووٹ بھی بڑھ رہا ہے، لوگوں کا اعتماد بڑھ رہا ہے، لوگ اب باہر نکلیں. کل میں نے بہت عرصے کے بعد ایک آزادی والی فیلنگ میں نے دیکھی لوگوں میں کہ جھنڈا بھی پاکستان تحریک انصاف کا لے کے جا رہے تھے، عمران خان کے پوسٹر بینر بھی لگائے ہوئے تھے، اسی طریقے سے جوش اور ولولہ تھا. اس سے مجھے یہ فیل ہوا کہ یہ بڑی زندہ قوم ہے، یہ بڑے ٹائگرز اور ٹائگرز بڑے سخت جان ہے پاکستان کے تحریک انصاف کے. سال ہے کہ لوگوں کو فریڈم چاہیے، لوگوں کو اپنی آزادی اظہار رائے چاہیے، ان کو اپنی لیڈرشپ کے ساتھ اظہار یکجہتی کے لیے فورم چاہیے. پرامن ہر آئینی قانونی طریقے سے ہم جب احتجاج کرے یا جلسہ کرے، جلوس کرے، ہمارا حق ہے اور لوگوں کو یہ فورم چاہیے. اگلا جلسہ اسلام آباد میں ہی ہے. دیکھیں، یہ تو ہماری اپنی پاکستان تحریک انصاف کا آئین اور قانون کی عملداری ہے کہ ہم بار بار انصاف کا دروازہ کھٹکھٹاتے ہیں قانون کو، اور ہمیں NOC چاہیے ہوتا ہے. ادروائز جلسے جلوس کے لیے کیا ضرورت ہے؟ ہمارے تو ورکر کہتے ہیں کہ NOC کے بغیر کرو، لیکن ہم آئین قانون کو ہاتھ میں نہیں لیتے، ہم موقع نہیں دینا چاہتے. ادروائز تو لاکھوں کا مجمع اسلام آباد میں بھی ہوگا اور پھر ساؤتھ پنجاب میں اور لاہور میں بھی ہوگا. میڈم، اس آپ نے دیکھا کہ جماعت اسلامی اس سے پہلے بیٹھی ہوئی ہے، راولپنڈی میں بیٹھی ہوئی ہے، کوئی NOC کی ضرورت نہیں پڑی. کیا انقلاب ایسے آتے ہیں کہ آپ NOC لے کے اس کے بعد آپ جو ہے جلسے جلوس کریں گے؟ چلیں، آپ نے خود ہی جواب دے دیا. اس کا مطلب ہے کہ کچھ لوگوں کا NOC کے بغیر بھی ان کو کوئی کچھ نہیں کہتا. حلال ان کے دھرنے بھی ہوتے ہیں اور حلال ان کے ریلیز بھی ہوتے ہیں، اور صرف اگر سختی کا پیمانہ ہے یا اگر کوئی قانون کا پیمانہ ہے اور اگر روکنے کا پیمانہ ہے تو صرف وہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے. یعنی NOC صرف پاکستان تحریک انصاف کو چاہیے، باقی کسی پولیٹیکل پارٹی کو نہیں چاہیے. اچھا ہے جماعت اسلامی کرے، اپنے ریزیلینس شو کرے، یہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کا حق ہے، لیکن پاکستان تحریک انصاف پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی ہے اور یہ ہم نے ووٹ کے ذریعے ثابت کیا. 3 کروڑ سے زیادہ ووٹ ہم نے ہائیسٹ ہم نے ہی لیا ہے. تو پھر ہمیں بھی اجازت دی جائے تو اس کا مطلب تو پھر یہی ہوا کہ صرف پاکستان تحریک انصاف سے دشمنی کرنی ہے، باقی تو سب کے لیے پھر جائز ہے. میڈم، آج الیکشن ایکٹ ترمیمی بل پاس ہو گیا، کیا صرف تحریک انصاف احتجاج تک رہے گی یا کہ عمران